चीन भारत जंग छिड़ गई। चीनी फौजें एक बार फिर से भारत में घुस गईं। लद्दाख भारत के हाथ से निकल गया। मोदी सरकार की नींदें हराम हो गईं। चीन अपना हक लेने के लिए पूरी तैयारी से मैदान में आ गया। एक तरफ कश्मीर और दूसरी तरफ लद्दाख भारत के हाथों से दो अहम तरीन रियासतें जाने वाली हैं। चीन पाकिस्तान में मारे जाने वाले चीनियों का बदला ऐसे लेगा, भारत को यकीन भी ना आया। चीनी वजीर आजम और इमरान खान की टेलीफोनिक गुफ्तगू के असरात आने लगे। किसी भी वक्त चीनी फौजें फायर खोल देंगी। भारतीय खुफिया एजेंसी ने मोदी को खबर पहुंचा दी। लद्दाख में 200 चीनी ड्रोन्स ने भारतीय फौजियों के पसीने छुड़वा दिए। पीएलए और भारतीय फौजें फिर से आमने सामने। भारतीय गीदड़ों की एक बार फिर से जबरदस्त चित्रों। वीडियो ने दुनिया भर में भारत का मजाक बना दिया। वीडियो में आपको बताएंगे कि लद्दाख में इस ताज़ा झड़प पर पाकिस्तान और चीन ने मिलकर भारत को सबक सिखाने का क्या प्लान बनाया है। नाज़रीन, चीन ने भारतीय सुरमाओं पर झपटने का प्लान बना लिया। खतरनाक तरीन टैंक्स और मिसाइल्स भारतीय फौज के छक्के के छुड़वा दिए। भारतीय मीडिया अपनी फौजी नाकामियों को छुपाने के लिए चीन के खिलाफ झूठी रिपोर्टिंग करने लगा। भारत के दो अहम तरीन पहाड़ों पर चीनी झंडा लहराने लगा। मोदी और राजनाथ सर पीटने लगे। चीनी 100 टैंक्स और गाड़ियां वापस लद्दाख पहुंच गईं। चीन ने भारत पर दुनिया के सबसे खतरनाक हथियार को इस्तेमाल करने का तहैया कर लिया, क्योंकि भारत ने कहा कि वो लद्दाख में हकीकी कंट्रोल लाइन पर चीन की ड्रोन सरगर्मियों पर गहरी नजर रखे हुए है। वजारत दिफा का कहना है कि चीनी फौज बड़े पैमाने पर ड्रोन इस्तेमाल कर रही है, जो वहां भारतीय पोजीशंस के करीब उड़ रहे हैं। चीनी ड्रोन सरगर्मी ज्यादातर दौलत बेग, ओल्डी सेक्टर, गोगरा हाइट्स और दीगर के मकामात पर नजर आती है और भारतीय अफवाज की तरफ से मुख्तलिफ इकसाम के असासों का इस्तेमाल करते हुए इसकी निगरानी की जा रही है। उन्होंने कहा कि चीनी फौज की ड्रोन सरगर्मी हमारे असासों की मुसलसल निगरानी में है। भारत बड़े पैमाने पर ड्रोन भी तैनात करता रहा है और जल्द ही नए इसराइली और हिंदुस्तानी ड्रोन की शमूलियत देखेगा। मशरकी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब इलाकों में तिब्बती देहात के करीब फौजी कैंप बनाए गए। ये कैंप कंक्रीट इमारतों का इस्तेमाल करते हुए बनाए गए और इस इरादे को जाहिर करते हैं कि वो तवील अरसे तक फौजियों को तैनात करना चाहते हैं। वादी गुलवान के तसादुम के बाद गुज़श्ता साल ही चीन की जानिब से काम शुरू हुआ था। उन्होंने कहा कि मौसम सरमा की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कई मकामात पर तामीराती काम अभी जारी है। चीन ने अपनी कोई फ़ौज वापस नहीं ली जो अप्रैल 2020 से तैनात थी, क्योंकि चीनी फ़ौज हिंदुस्तानी सरहद के करीब फ़ौजियों की तवील मुद्दती तैनाती पर काम कर रही है। चीनी फ़ौज हिंदुस्तानी सरहद के करीब तिब्बती देहात के लिए सहूलियात की तामीर में भारी सरमायाकारी कर रही है, ताकि इन्हीं दिफाई लाइन के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके और इन्हें अपनी सफ़ों में शामिल होने के लिए भर्ती भी किया जा सके। नाज़रीन, भारत और चीन के माबैन लद्दाख पर मुहाज एक बार फिर से गर्म हो चुका है और भारत को शदीद मुश्किलात का सामना है। दोस्तों, इस वक्त भारत एक या दो नहीं बल्कि जंगी मैदान के साथ साथ सिफारती सतह पर भी मुतअद्दिद मुहाज पर फंस चुका है। दोस्तों, हाल ही में भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को अक़वाम मुत्तहिदा में काफ़ी नाकामी का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान और तुर्की के हाथों बेइज्जती करवाई। आलमी मीडिया की जानिब से मौसूल होने वाली खबरें चीन को एक बार फिर जंगी पोजीशन में दिखाई देती हैं। इस हवाले से बैनुल अक़वामी मीडिया पर एक रिपोर्ट शाया की गई है, जिसमें लद्दाख के मुहाज पर एक बार फिर से भारतीय फौज के इनकार की वजह से गर्म होने वाले मुहाज की तरफ इशारा किया गया है। इससे कबल दोनों ममालिक के माबैन मुतअद्दिद बार मुज़ाकरात के लिए बातचीत भी की जा चुकी है, लेकिन इसमें चीनी अफवाज ने भारत की शराइत मानने से इनकार कर दिया। दोस्तों, अब सर्दियां गुजरने के बाद चीन ने एक बार फिर से भारत को लद्दाख पर टफ टाइम देने का फैसला किया और अब की बार चीन किसी भी बड़ी कामयाबी के बगैर वापस नहीं जाएगा, क्योंकि चीन लद्दाख पर शुरू से अपना हक जताता रहा है। हालात व वाक़यात भारत के लिए यकसर बदलते जा रहे हैं। उधर अफगान मुजाहिदीन भी भारत के खिलाफ नारा बुलंद करते हुए कश्मीर की जानिब पेश रफ्त करने वाले हैं। दूसरी जानिब भारतीय वज़ीर ख़ारजा के दौरे हैं, जिसमें उनको शदीद जिल्लत का सामना करना पड़ रहा है। दरियाए गुलवान से शुरू होने वाली इस लड़ाई में गुज़श्ता साल करीब 15 जून को 20 हिंदुस्तानी फौजी हलाक हो गए थे, लेकिन अब की बार ताहाल कोई भी जानी नुकसान की इत्तलात मौसूल नहीं हुई हैं। लेकिन माहिरीन की जानिब से कहना है कि लद्दाख के मामले पर किसी भी वक्त कोई भी बड़ी जंग छिड़ सकती है। नाज़रीन, पाकिस्तान में चीनी सफ़ीर ने कहा कि पाकिस्तान और चीन समेत दीगर ममालिक के झूठे प्रोपेगेंडे और गलत मालूमात के मुश्तरका चैलेंजेस का सामना है। इस्लामाबाद में मुनक्किदा चीन पाकिस्तान मीडिया फोरम से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि कुछ बैरूनी दुश्मन कुव्वतें मुनज़्ज़म तरीके से चीन और पाकिस्तान की तरक्की के साथ साथ दोनों ममालिक के दरमियान इत्तेहाद और बाहमी एतमाद को कमज़ोर करने की कोशिश कर रही हैं। उन्होंने कहा कि हाल ही में चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा कि अमन और तरक्की को दुनिया के मुख्तलिफ इक़साम की तहजीबों को अपनाना चाहिए।
اور یہ دنیا اتنی وسیع ہے کہ تمام ممالک کی مشترکہ ترقی اس میں سما سکتی ہے۔ نوئن گرانگ نے کہا کہ ان حالات میں چین اور پاکستان کے میڈیا کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ وہ انصاف کے لیے بات کریں اور علاقائی امن و استحکام کے لیے ایک مثبت قوت بن سکیں۔ چینی سفیر نوئن گرانگ نے کہا کہ چین اور پاکستان ذرائع ابلاغ کے حلقوں کے مابین ہم آہنگی کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے میڈیا کے درمیان تبادلے اور تعاون کو مزید فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے بتایا کہ چائنیز میڈیا کے 7 بیوروز ہیں اور پاکستان میں اردو زبان کا ایک اسٹوڈیو ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک محتاط اندازے کے مطابق پاکستان میں 100 ٹیلی ویژن اسٹیشنز اور 150 ریڈیو اسٹیشنز قائم ہیں۔ چینی سفیر نے کہا کہ ان حالات میں دونوں ممالک کے ذرائع ابلاغ کو خبروں کے متن کے تبادلے، پروگرامز کی مشترکہ تیاری، اہلکاروں کی تربیت اور سرگرمیوں کے باہمی اہتمام کے حوالے سے دو طرفہ تعاون کو مضبوط کرنا چاہیے۔ چینی سفیر نے کہا کہ دونوں ممالک کو وسائل کے انضمام کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ چینی سفیر نے کہا کہ پاکستان میں 200 سے زائد چینی نجی کمپنیاں قائم ہیں، جبکہ سی پیک کے فریم ورک کے تحت یہ کمپنیاں مقامی ملازمین کے نقطہ نظر کے ذریعے چین پاکستان دوستی سے متعلق سچی کہانیاں فراہم کر سکتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں عالمی سطح پر عوامی رائے کو استوار کرنے اور غلط خبروں کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ نوئن گرانگ نے کہا کہ چین پاکستان دوستی دونوں ممالک کے مفادات اور علاقائی استحکام کی ضروریات پر پورا اترتی ہے۔ چینی سفیر نے مزید کہا کہ ہمیں بین الاقوامی مواصلات کے حربوں اور فن پر توجہ دینی چاہیے، بڑے مسائل پر بات کرنے کی اپنی صلاحیت کو بہتر بنانا چاہیے، افواہوں کی تردید کے لیے سرکاری پلیٹ فارم قائم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور منفی عوامی رائے کا مشترکہ طور پر جواب دینا چاہیے۔ بھارت نے مقبوضہ وادی میں کیمیائی اسلحے کا بھی استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان نے عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان کے دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارتی سیکیورٹی فورسز کشمیری نوجوانوں کو شہید کرنے اور املاک کو تباہ کرنے کے لیے ایسا گولہ بارود استعمال کر رہی ہیں جن میں مختلف کیمیائی مواد استعمال کیے جا رہے ہیں۔ بھارتی فورسز کی طرف سے تباہ کیے گئے گھروں سے ملنے والی کشمیری نوجوان کی نعشیں اتنی بری طرح جلی ہوئی تھیں ان کی شناخت ممکن نہیں رہی تھی، لیکن کہتے ہیں نا کہ جس قوم کے نوجوان بیدار ہو جائیں اس قوم کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ بھارت نے مقبوضہ وادی میں کیمیائی اسلحے کا بھی استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان نے عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان کے دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارتی سیکیورٹی فورسز کشمیری نوجوانوں کو شہید کرنے اور املاک کو تباہ کرنے کے لیے ایسا گولہ بارود استعمال کر رہی ہیں جن میں مختلف کیمیائی مواد استعمال کیے جا رہے ہیں۔ بھارتی فورسز کی طرف سے تباہ کیے گئے گھروں سے ملنے والی کشمیری نوجوان کی نعشیں اتنی بری طرح جلی ہوئی تھیں ان کی شناخت ممکن نہیں رہی تھی، لیکن کہتے ہیں نا کہ جس قوم کے نوجوان بیدار ہو جائیں اس قوم کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ بھارت نے مقبوضہ وادی میں کیمیائی اسلحے کا بھی استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان نے عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان کے دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارتی سیکیورٹی فورسز کشمیری نوجوانوں کو شہید کرنے اور املاک کو تباہ کرنے کے لیے ایسا گولہ بارود استعمال کر رہی ہیں جن میں مختلف کیمیائی مواد استعمال کیے جا رہے ہیں۔ بھارتی فورسز کی طرف سے تباہ کیے گئے گھروں سے ملنے والی کشمیری نوجوان کی نعشیں اتنی بری طرح جلی ہوئی تھیں ان کی شناخت ممکن نہیں رہی تھی، لیکن کہتے ہیں نا کہ جس قوم کے نوجوان بیدار ہو جائیں اس قوم کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔